24 साल, यानी 1885 के बाद 24 साल जिंदा रही। और आपको तारीख वफात उनकी नवंबर 1910 दी गई है। खाना नशीन, घर में बैठना, यानी रिटायरमेंट की जिंदगी बसर की, तसनीफ व तारीफ में गुजारती है। और ये वक्त उन्होंने किताबें तसनीफ करना, इन्हें खुद से सोच कर लिखना और तालीफ करना, दूसरों की तहरीरों पर काम करना, उनको कंपाइल करना, यकजा करना, उन पर अपने नोट्स लिखना, ये सारा काम तालीफ के जुमरे में आता है। उनकी वफात के बाद डिप्टी नज़ीर अहमद के एक मजमून उनके मुताल्लिक रिसाला तमद्दुन दहली बाबत अगस्त 1911 में शाया हुआ था। बाबत से मुताल्लिक, जिस तरह आपके कॉलेज की लाइब्रेरी में उर्दू डाइजेस्ट पढ़े हुए हैं, मुख्तलिफ डाइजेस्ट पढ़े हुए हैं, तो उन पर महीना लिखा होता है कि जनवरी 2020, फरवरी 2020। तो इसी तरह ये जो अगस्त 1911 में रिसाले तमद्दुन शाया हुआ था दिल्ली से, उसमें डिप्टी नज़ीर अहमद, जिसको मौलवी नज़ीर अहमद भी कहा जाता है, ने एक मजमून लिखा मौलाना ज़काउल्लाह साहब के बारे में। इसमें मौलवी ज़काउल्लाह के बाद खास हालात लिखे, चूंकि तीनों करीबी दोस्त थे, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मौलवी ज़काउल्लाह और मौलाना मोहम्मद हुसैन डिप्टी नज़ीर अहमद। तो ये तीनों चूंकि करीबी दोस्त थे, तो एक दोस्त ने अपने दोस्त की वफात के बाद उसके हालात ज़िंदगी और कारनामों को तहरीरी शक्ल में महफूज किया। इसमें मौलवी ज़काउल्लाह के बाद खास हालात लिखे हैं। इस मजमून का एक इक्तबास दर्ज किया जाता है। ये जिस किताब से लिया गया है उसका नाम है सैरुल मुसन्निफीन, सैरुल मुसन्निफीन, मुसन्निफीन की सीरत, मुसन्निफीन के हालात ज़िंदगी, इन मुख्तलिफ राइटर्स के बारे में उन्होंने अपनी तहरीरें लिखी हैं कि कौन कैसी ज़िंदगी गुजार गया, क्या कारनामे अंजाम दिए और उसकी क्या क्या अचीवमेंट्स हैं। बाज़ मुसलमान, अच्छा ये कोटेशन है रिसाला तमद्दुन से, जो कि डिप्टी नज़ीर अहमद का लिखा हुआ मजमून है। बाज़ मुसलमान ये भी पूछ बैठते हैं कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी किस किस्म के आलिम पैदा करेगी, इन्हें एक नई यूनिवर्सिटी बनाने की क्या ज़रूरत है, जब मुल्क में पहले ही 5 बेहतरीन यूनिवर्सिटियाँ काम कर रही हैं। उस ज़माने में जो भी उसमें 5 यूनिवर्सिटियाँ थी, उनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए बाज़ लोग मुस्लिम यूनिवर्सिटी के क़याम पर एतराज़ करते थे, मोतरिज़ थे कि इसकी ज़रूरत क्या है, ये कौन से ऐसे आलिम पैदा कर देगी जो कि दूसरी यूनिवर्सिटियों की बस की बात नहीं है। तो इस पर डिप्टी नज़ीर अहमद साहब लिखते हैं कि आज को मौलवी ज़काउल्लाह जिंदा होते तो मैं उन्हीं को पेश कर देता। जिस तरह के अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को जब सर का खिताब दिया गया, उन्होंने ये शर्त रखी कि जब तक मेरे उस्ताद मौलवी मीर हसन को कोई टाइटल ना दे दिया जाए, मैं सर का खिताब कबूल नहीं करूँगा। तो जब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से उनके उस्ताद जनाब मौलवी मीर हसन की अदबी खिदमात और उनकी तसानीफ़ के बारे में पूछा गया कि कोई ऐसी उनकी तसानीफ़ पेश करें जिनका जायज़ा लेने के बाद हम उनके बारे में फ़ैसला करें कि वो किस खिताब के अहल हैं। जब अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने ये सवाल सुना तो मुस्कुराते हुए जवाब इरशाद फरमाया कि उनकी सबसे बड़ी तसनीफ़ मैं खुद हूँ। कमेटी इस जवाब पर लाजवाब हो गई और उन्होंने पहले मौलवी मीर हसन साहब को शम्सुल उलमा का खिताब दिया, फिर हज़रत अल्लामा इकबाल ने अपने लिए सर का खिताब कबूल फरमाया। तो इसी तरह ये भी कहते हैं कि मैं मौलवी ज़काउल्लाह को पेश कर देता कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी दर्जे तकमील को पहुंचकर इन जैसे आलिम पैदा करेगी। एक आयत में बीच में से स्किप कर दूं, आपकी कंटिन्यूटी के लिए जुमला मुकम्मल कर दिया है मैंने कि आज को मौलवी ज़काउल्लाह जिंदा होते तो मैं उन्हीं को पेश कर देता कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी दर्जे तकमील को पहुंचकर इन जैसे आलिम पैदा करेगी। और इसके बीच में एक आयत का टुकड़ा जो कि कुरान करीम में 2 मकामात पर सूरह फातिर और सूरह इब्राहिम में दर्ज है, पेश किया गया है कि वमा ज़ालिका अलल्लाहि बिअज़ीज़, कि अल्लाह ताला के लिए ऐसा करना कुछ दुश्वार नहीं है। अल्लाह ताला जैसे कई आलिम पैदा करेगा इस मुस्लिम यूनिवर्सिटी से।
اور مسلم یونیورسٹی نے پھر ایک دنیا میں نام کمایا. تو جملہ مکمل پڑھ لیتے ہیں. آج کو مولوی ذکا اللہ زندہ ہوتے، یہ شبلی صاحب کہہ رہے ہیں، تو میں انہیں کو پیش کر دیتا کہ مسلم یونیورسٹی درجہ تکمیل کو پہنچ کر وما ذالک علی اللہ بعزیز، ایسا کرنا کچھ اللہ پر دشوار نہیں، ان جیسے عالم پیدا کرے گی. اب مختلف ان کی خصوصیات درج ہیں. کریم النفس، شریف انسان جو کہ بڑا کرم نوازی کر رہا ہو ہر کسی پر. وسیع الاخلاق، جس کے اخلاق وسیع ہوں، تعصب نہ پایا جاتا ہو کہ اپنی قوم کے لیے، اپنے فرقے کے لیے اور اخلاق اور دوسرے لوگوں کے لیے کچھ اور سوچ. منکسر المزاج، عاجز مزاج، جس میں تکبر نہ ہو، جس میں غرور نہ ہو، جو کہ عاجزی اور انکسار کے ساتھ ہر کسی کے ساتھ پیش آئے. روشن دماغ، ذہین. متنوع المعلومات، یہ چونکہ متنوع المعلومات، جس کی معلومات بہت وسیع ہوں، جس کو کئی مضامین پر عبور حاصل ہو. آپ نے دیکھ لیا کہ ریاضی پر تو ان کو خصوصی مہارت حاصل ہے، لیکن وہ پروفیسر رہے ہیں فارسی اور اردو کے. یعنی یہاں پر بھی ان کی وہ کمانڈ تھی کہ اس شعبے میں ان کو پروفیسر مقرر کیا گیا ہے. تو متنوع المعلومات، کثیر المعلومات بھی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، جس کی معلومات بہت وسیع ہیں. وسیع المعلومات بھی. کثیر التصانیف، 24 سال خانہ نشین رہ کر جو انہوں نے تصنیف و تالیف میں عمر گزاری ہے، تو کئی تصانیف انہوں نے دی ہیں جن کی نیچے تفصیل درج ہے. خیر خواہ عامۂ خلق، مخلوق خدا کا خیر خواہ، مخلوق خدا کی بہتری چاہنے والا، بھلائی چاہنے والا، یعنی جس کے جائز کام میں کام آ سکا، دریغ نہیں کیا. فیاض طبع، سخی انسان، فطرتاً سخی، جس میں بخل اور کنجوسی نہ ہو. ڈپٹی نذیر احمد کے حالات زندگی کے بارے میں آپ کو 9th کلاس میں بتا دیا گیا کہ وہ عالم دین، مفسر قرآن، لیکن انتہائی کنجوس اور بخیل انسان. جبکہ اس کے مقابلے میں مولوی ذکا اللہ صاحب فیاض الطبع، بائی نیچر وہ ایک سخی انسان تھا. راسخ الاعتقاد، اپنے عقیدے پر پکا، اپنے عقیدے کے بارے میں کوئی اس کے ذہن میں شکوک و شبہات نہیں ہے. اس کو پکا یقین ہے کہ میں جس مسلک، جس دین کا پیروکار ہوں، وہ درست ترین دین ہے. صلح کل، ہر کسی کے ساتھ بغیر مذہبی، زبانی یا وطنی گروہ بندی کے احساس کے، ہر کسی کے ساتھ صلح کل رویہ رکھنے والا، ہر کسی کے ساتھ محبت بھرا رویہ رکھنے والا. مرنجان مرنج، ہر حال میں خوش رہنے والا، کبھی افسردگی کو اپنے اوپر طاری نہ ہونے دینا، کبھی گلے شکوے والا اپنا مزاج نہ رکھنا کہ ہر وقت ہر کسی کے بارے میں گلے شکوے ہی کرتا رہے انسان. جیسا کہ آپ نے مولوی وحید الدین سلیم کے بارے میں دیکھا ہوگا، پڑھا ہوگا کہ وہ ایک گلے شکوے کرنے والا انسان تھا، لیکن اس کے مقابلے میں مولوی ذکا اللہ صاحب جو ہیں، یہ مرنجان مرنج انسان ہے، ہر حال میں خوش رہنے والا، کبھی کسی کے خلاف سازش نہیں کی، کسی کے خلاف منصوبہ بندی نہیں کی، بس اپنے کام سے کام رکھا اور جس کسی کے کام آ سکا دریغ نہیں کیا. یہ ہمارا آج کا مولوی ذکا اللہ صاحب کا تعارف تھا. انشاءاللہ اس پر مزید بات کریں گے، لیکن وہی بات کہ اس کے حالات زندگی سے، اس کے تعلق سے آپ نے 20 شارٹ کوئسچن، 20 MCQs تیار کرنے ہیں، جو کہ آپ کے سیکشن 1 کا ایک لازمی حصہ ہوتے ہیں. اور اگر آپ ابھی سے اس قسم کی پریکٹس شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ آپ کو امتحان کے دنوں میں مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. شکریہ. اللہ حافظ.